अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। ये ज़रब इतनी शदीद थी कि तलवार उसके हाथ से छूट गई। ये ज़रा सा ख़तरा मोल लेने का भी वक्त नहीं था। ये लोग मुझे कत्ल करने आए थे। इससे पहले कि चौहड़ सिंह संभलता, मेरी तलवार उसके पेट में आधी से ज़्यादा घुस चुकी थी। यह सारा अमल 1 सेकंड या ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 सेकंड में मुकम्मल हो गया था। चौहड़ सिंह ने दोनों हाथों से अपना पेट पकड़ लिया और वो मुंह के बल गिर पड़ा। मैंने तलवार उसके पेट में से खींच ली थी। लड़की का बापू और उसका मंगेतर गुरनाम सिंह मुझ पर झपटे। मुझे गुरनाम सिंह से खतरा था क्योंकि उसके हाथ में तलवार थी, दूसरे सिख के हाथ में कृपान थी। उसकी मुझे ज़्यादा फिक्र नहीं थी। गुरनाम सिंह भी अनाड़ी था, उसे तलवार चलानी तो आती थी, मगर तलवार के वार से अपने आप को बचाना नहीं आता था। उस अहमक ने दोनों हाथों से तलवार के दस्ते को पकड़ा और उसे ऊपर उठाकर मेरे सर पर वार करने की कोशिश की, मगर अभी उसकी तलवार उसके सर के ऊपर ही थी कि मेरी तलवार उसके पेट के आर पार हो चुकी थी। मैंने चिल्लाकर लड़की के सिख बाबू से कहा, मैं किसी को मारना नहीं चाहता, लेकिन अगर तुम भी मुझे कत्ल करने की कोशिश करोगे तो मारे जाओगे। मगर लड़की का बापू एक तो सिख था और दूसरे ये उसकी इज्जत व आबरू का मामला था। वो बहादुर आदमी था। उसने ऐसी चीख अपने हलक से निकाली कि एक बार तो मैं भी घबरा गया। उसने मुझे बड़ी गंदी गाली दिया और गुरनाम सिंह की तलवार पकड़कर मुझ पर हमला कर दिया। अब हम दोनों में तलवारें चलने लगीं। मैं भी कोई तलवार बाज नहीं था, मगर मुझे कमांडो के दाव पेश सारे आते थे। सिख वाशियों की तरह मुंह से गजबनाक आवाज़ें निकालता हुआ मुझ पर धड़ाधड़ वार कर रहा था। मुझे उसके वार बचाने मुश्किल हो रहे थे, मगर मुझे बहुत जल्द एहसास हो गया कि मैं तलवार से उसके वार ज़्यादा देर तक नहीं रोक सकूंगा और बहुत मुमकिन है कि उसकी तलवार का वार मुझे शदीद ज़ख्मी कर दे, क्योंकि सिख बिफरा हुआ था। वो गैरत के जोश में था और मैं अक्ल से काम ले रहा था। गैरत के सामने मेरी अक्ल मेरा साथ छोड़ सकती थी। मैंने बस इतना ही किया कि सिख ने तलवार का वार किया तो उसके वार को अपनी तलवार पर रोकने की बजाय मैं बिजली की तरह नीचे से निकलकर उसकी दाएं जानिब आ गया और वहां आते ही मैंने अपना बाजू उसकी गर्दन में डालकर अपने फौलादी शिकंजे में जकड़ लिया और सिर्फ इतना झटका दिया कि वो बेहोश हो जाए। न जाने क्यों मैं उसे मारना नहीं चाहता था। मैंने अपना बाजू उसकी गर्दन से निकाला तो वो नीचे गिर पड़ा। मैंने लड़की की तरफ देखा। वो अपने पाँव के बल बैठी दोनों हाथों की उंगलियां मुंह में दबाए कांप रही थी और मुंह से अजीब किस्म की सहमी हुई आवाज़ें निकाल रही थी। मैंने उसे बाजू से पकड़कर उठाया और एक तरफ खींचते हुए कहा, होश करो, होश में हो। मैंने उसे 2-3 झटके दिए और घोड़ों की तरफ देखा जो इस कत्ल के मनाजर से बिल्कुल बेताल्लुक होकर करीबी झाड़ियों में मुंह मार रहे थे। मैं लड़की को खींचता हुआ घोड़ों के पास ले आया। मैं खुद एक घोड़े पर सवार हो गया और लड़की से कहा कि मेरे साथ चलना है तो दूसरे घोड़े पर बैठ जाओ। लड़की अपने होशो हवास में आ गई थी। जल्दी से उसने घोड़े की काठी को दोनों हाथों से पकड़ा और उछलकर उस पर बैठ गई। दूसरे लम्हे हमारे घोड़े होशियारपुर कठुआ की तरह के नीम पहाड़ी इलाके में दौड़ते चले जा रहे थे। मुझसे 2 आदमी कत्ल भी हो गए थे। अगरचा मैंने सेल्फ डिफेंस यानी अपनी जान बचाने के लिए उन्हें कत्ल किया था, मगर मुझे दुश्मन मुल्क में कानून का तहफ़्फ़ुज़ कैसे मिल सकता था। मुझ पर तो कत्ल का जुर्म आयद होता और फांसी की सज़ा हो जाती है, और ये सारी बातें मेरे जहन में थीं और मैं लड़की को लेकर जितनी जल्दी हो सके श्रीनगर कमांडर शेरवान की कमी गाह में पहुंचना चाहता था। घोड़े काफ़ी तेज़ दौड़ रहे थे। फासला तेज़ी से तय हो रहा था। हम एक पक्की सड़क पर आ गया। लड़की ने कहा कि यहाँ से हमें होशियारपुर की लारी मिल जाएगी। मैंने लड़की से पूछा, तुम्हें यकीन है कि यही सड़क होशियारपुर को जाती है? उसने कहा, हाँ, मैं कई बार यहाँ से लारी में बैठकर होशियारपुर गई हूँ। हमने घोड़े वहीं छोड़ दिए और सड़क पर काफ़ी आगे जाकर बैठ गए और पीछे से आने वाली लारी का इंतज़ार करने लगे। दूर से एक लारी आती नजर आई। मैंने खड़े होकर उसे हाथ दिया। लारी रुक गई। मालूम हुआ कि यह लारी जम्मू जा रही थी। मुझे खुशी हुई। मैंने लड़की को साथ लिया और लारी में बैठ गया। कटवा लारी रुकी तो मैंने लड़की से कहा, हरनाम को और कुछ खाने को लाऊं? यह जुमला मैंने जानबूझकर ऊंची आवाज़ में कहा था
کہ دوسرے ہندو سکھ مسافر جو لاری میں ہمارے قریب ہی بیٹھے تھے انہیں یقین ہو جائے کہ ہم بھی ہندو سکھ ہی ہیں۔ لڑکی سمجھ گئی تھی، کہنے لگی نہیں ویر جی، میں بھی یہی چاہتا تھا کہ لاری سے نیچے نہ اتروں۔ تھوڑی دیر تک اڈے پر رکنے کے بعد لاری جموں کی طرف چل پڑی۔ یہ سارا علاقہ پہاڑی بھی تھا اور کہیں کہیں میدان بھی آ جاتے تھے۔ سردی زیادہ نہیں تھی، دھوپ نکلی ہوئی تھی۔ لاری آہستہ آہستہ چل رہی تھی، جس کی وجہ سے جب ہم جموں پہنچے تو سورج غروب ہو رہا تھا۔ جموں کا شہر میرے لیے جلندھر سے زیادہ خطرناک تھا، یہاں مجھے محتاط رہنے کی زیادہ ضرورت تھی۔ کشمیر کی جنگ کی وجہ سے یہاں CID بہت پھر رہی تھی۔ میں نے لاری اڈے سے ہی معلوم کر لیا کہ سری نگر جانے والی لاری اب صبح کے 4 بجے چلے گی۔ شام کو سری نگر کوئی لاری نہیں جاتی تھی۔ اب میرے سامنے رات گزارنے کا مسئلہ تھا۔ جموں میں اپنا ایک مجاہد ضرور عام شہری کے بھیس میں موجود تھا، مگر میں لڑکی کے ساتھ اس کے ٹھکانے پر نہیں جانا چاہتا تھا۔ اتنے پیسے میرے پاس تھے کہ ہم کسی ہوٹل میں رات بسر کر سکتے تھے، لیکن ہوٹل میں رات بسر کرنے سے ہم CID والوں کی نظر میں آ سکتے تھے۔ جموں کے ہوٹلوں کے باہر تو CID ضرور موجود ہوتی تھی، بلکہ ہوٹل والے خود CID والوں کو بتا دیتے تھے کہ رات ٹھہرنے کے لیے ان کے ہوٹل میں کون کون آیا ہے۔ ہم لاری اڈے کی چھت کے نیچے ایک طرف ہو کر بیٹھے تھے۔ لڑکی نے چادر سے جسم ڈھانپ رکھا تھا۔ میں نے اسے کہا کچھ کھانے کو لے کر آتا ہوں، مجھے بھی بھوک لگ رہی ہے۔ لاری اڈے کے اندر ہی ایک دکان تھی جس کے باہر نگڑا ہوٹل لکھا ہوا تھا۔ میں نے وہاں سے 2-3 روٹیاں اور چاول بھاجی لیا اور لڑکی کے پاس آ گیا۔ ہم نے خاموشی سے کھانا کھایا۔ وہ کہنے لگی رات کہاں رہیں گے ویرا؟ میں نے آہستہ سے کہا اس کا بندوبست بھی ہو جائے گا۔ لاری اڈے میں بیٹھے بیٹھے شام ہو گئی۔ پہاڑی علاقے میں شام جلدی ہو جاتی ہے کیونکہ سورج پہاڑوں کے پیچھے چھپ جاتا ہے۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ ذرا اندھیرا ہو جائے تو لڑکی کو لے کر کسی دور افتادہ معمولی سی ہوٹل کی تلاش میں نکلوں۔ جموں شہر کے بازاروں میں سے تھوڑا بہت واقف ہو چکا تھا، مگر یہاں بھی خطرہ لاحق تھا کہ یہ بڑا شہر ہے اور کشمیر کی وادی کے قریب ہے۔ یہاں انڈیا کے سبھی اخبار آتے ہوں گے اور وہ اخبار بھی لوگوں نے دیکھے ہوں گے جن میں میری تصویر چھپی ہوئی تھی۔ اسی واسطے میں بے حد احتیاط سے کام لے رہا تھا اور لوگوں کی نظروں سے اپنے چہرے کو چھپا رہا تھا۔ شام ہو گئی تو اندھیرا ہو گیا تھا۔ اب میں لاری اڈے سے باہر نہیں نکل سکتا تھا، مگر سوال یہ تھا کہ ہم کس ہوٹل میں جائیں۔ ہوٹل کے سوا دوسری کوئی ایسی جگہ ذہن میں نہیں آ رہی تھی جہاں میں لڑکی کے ساتھ رات گزار سکوں۔ اچانک میرے ذہن میں گردوارے کا خیال آ گیا۔ جموں شہر میں بڑے مندر گردوارے تھے، ہم کسی گردوارے میں محفوظ رہ کر رات گزار سکتے تھے۔ ایک زمانے میں نے جموں شہر کے باہر ایک بستی میں ایک گردوارہ دیکھا تھا۔ میں نے وہیں چلنے کا فیصلہ کیا۔ مجھے اس بستی کا نام یاد نہیں رہا جس بستی میں یہ گردوارہ تھا۔ میں نے لڑکی سے کہا ہم کسی گردوارے میں رات گزاریں گے، ہوٹل میں رہنا ٹھیک نہیں ہے، وہاں پولیس ہمارے پیچھے آ سکتی ہے، مجھ سے 2 خون بھی ہو چکے ہیں۔ لڑکی کہنے لگی جیسے تمہاری مرضی بھائی جان۔ لڑکی کبھی مجھے ویر جی کہتی اور کبھی بھائی جان کہتی۔ وہ سکھوں کے ماحول میں پلی بڑی تھی، مگر اس کو مسلمان ماں نے پالا تھا اور اس کو کلمہ پڑھایا تھا، نماز سکھائی تھی اور مسلمانوں کے تمدن سے بھی روشناس کرا دیا تھا۔ اس لیے وہ کبھی کبھی بالکل مسلمان گھرانوں کی لڑکیوں کی طرح مجھے بھائی جان کہہ کر مخاطب کرتی تھی۔ ہم لاری اڈے سے نکل کر بڑی سڑک پر آ کر کھڑے ہو گئے۔ ایک خالی تانگا قریب ہی کھڑا تھا۔ اس وقت مجھے جموں کی اس بستی کا نام معلوم نہیں تھا جہاں گردوارہ تھا۔ یہ بستی شہر کے مضافات میں تھی، اس لیے میں نے اس بستی کے گردوارے کو منتخب کیا تھا۔ ہم تانگے میں بیٹھ گئے، تانگا اس مضافاتی بستی کی طرف چل پڑا۔ میں اور لڑکی تانگے کی پچھلی سیٹ پر بیٹھے تھے۔ جموں شہر کی بتیاں روشن ہو گئی تھیں۔ تانگا ایک گھاٹی اتر کر ایک ٹیلے کی طرف جا رہا تھا۔ اس ٹیلے کے دامن میں گردوارہ تھا۔ ٹیلے کی ڈھلان پر اور نیچے مکانات تھے جہاں روشنیاں ہو رہی تھیں۔ میں نے تانگا گردوارے سے کچھ فاصلے پر رکوا دیا۔ میں نے لڑکی سے کہا میں بات کروں گا، تم خاموش رہنا۔ لڑکی نے اس بات میں سر ہلایا۔ گردوارے کے دروازے پر بلب جل رہا تھا، اندر سے گربانی کی آواز آ رہی تھی۔
سکھ مرد عورتیں گرنتھ صاحب کے درشنوں کو گردوارے میں جا رہے تھے۔ ہم گردوارے کے اندر جا کر ایک طرف ہو کر بیٹھ گئے۔ میں نے ماحول کا بغور جائزہ لیا، وہاں کوئی مشکوک آدمی نظر نہ آیا تو میں نے لڑکی سے کہا تم یہیں بیٹھو، میں گرنتھی سے بات کر کے آتا ہوں۔ میں گردوارے کے اس کمرے میں آ گیا جہاں گربانی کا پاٹ ہو رہا تھا۔ میں نے سر پر رومال باندھ لیا تھا، یہ گردوارے کے احترام کے لیے ضروری تھا۔ میں نے دیکھا کہ گرنتھی اس وقت بے حد مصروف تھا، اس سے بات نہیں ہو سکتی تھی۔ تھوڑی دیر وہاں احترام سے بیٹھے رہنے کے بعد میں باہر نکل آیا۔ ایک طرف ایک نیلے کپڑوں والی اکالی سیوادار لمبے جھاڑو سے گردوارے کا صحن صاف کر رہا تھا۔ میں نے اس کے پاس جا کر ست سری اکال کہا اور اسے پوچھا کہ وہاں پردیسی مسافروں کے رات بسر کرنے کا کوئی جگہ مل جائے گی۔ سیوادار نے کہا گردوارے کے پیچھے سرائے ہے، وہاں چلے جاؤ۔ میں لڑکی کو لے کر سرائے آ گیا۔ یہ سرائے ایک لمبی سی باریک کی شکل تھی۔ پارک کے برآمدے میں کچھ عورتیں بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ یہاں بھی ایک سیوادار مل گیا۔ میں نے اسے کہا صاحب جی، میرا نام شام سنگھ ہے، میرے ساتھ میری بہن بھی ہے۔ ہم سری نگر جا رہے تھے کہ معلوم ہوا کہ لاری صبح کو جائے گی، ہمیں رات گزرنے کو کمرہ مل جائے گا۔ 10 روپے ادا کرنے پر ہمیں ایک چھوٹا سا کمرہ مل گیا جس میں ایک چارپائی تھی، فرش پر دری بچھی ہوئی تھی، ہمیں 2 موٹے کمبل بھی مل گئے۔ میں نے لڑکی سے کہا تم چارپائی پر سو جانا، میں دری پر سو جاؤں گا۔ لڑکی چارپائی پر بیٹھ گئی، میں نیچے دری پر کمبل گھٹنوں پر رکھ کر بیٹھ گیا۔ وہاں رات کو خاصی سردی تھی۔ میں نے لڑکی سے پوچھا تمہیں اپنے باپو کے مرنے کا افسوس نہیں ہے؟ وہ بولی میرا باپو نہیں تھا، وہ میرا اور میری ماں کا دشمن تھا، اس نے میری ماں کے بہن بھائیوں ماں باپ کو شہید کر کے اس کو اغوا کیا تھا، وہ میرا باپ نہیں تھا، میں اسے اپنا باپ نہیں سمجھتی، مجھے اس کی موت کا کوئی افسوس نہیں ہے۔ میں نے اسے یہ بتانے کی ضرورت محسوس نہ کی کہ میں نے اس کے باپ کی گردن کو صرف اتنا جھٹکا دیا تھا کہ وہ بے ہوش ہو جائے۔ لڑکی نے مجھ سے پوچھا کیا تم پاکستانی فوجی ہو؟ میں نے کہا تمہیں یہ خیال کیسے آیا؟ وہ بولی جس طرح تم نے اکیلے اور نہتے ہو کر 3 تلواروں کرپانوں والے سکھوں کو ٹھکانے لگایا ہے، یہ پاکستان کا بہادر فوجی ہی کر سکتا ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا پاکستان کا ہر مسلمان فوجی ہے اور وہ اپنے ملک پر حملہ کرنے والے دشمن کو اسی طرح ٹھکانے لگائے گا۔ کھانا ہم نے لاری اڈے پر ہی کھا لیا تھا۔ تھوڑی دیر تک باتیں کرنے کے بعد لڑکی چارپائی پر اور میں دری پر کمبل اوڑھ کر لیٹ گیا۔ کمرے میں کمزور روشنی والا بلب جل رہا تھا۔ سرائے کے سیوادار نے کمرہ دیتے وقت مجھے 2 باتوں کی خاص طور پر ہدایت کی تھی۔ اس نے کہا تھا رات کو کمرے کا بلب جلتا رکھا جائے گا، تم لوگوں نے منہ اندھیرے سری نگر جانے والی لاری پکڑنی ہے، اس وقت میں گربانی کا پاٹ سن رہا ہوں گا، تم کمرے کو تالا لگا کر چابی یہاں سے صندوقچی میں ڈال دینا۔ میں نے کمرے کا تالا اس میں لگی ہوئی چابی سمیت اپنے سرہانے کے نیچے رکھ لیا تھا۔ میں آنکھیں بند کر کے سونے کی کوشش کر رہا تھا کہ باہر کسی نے دروازے پر دستک دیا۔ میں نے آنکھیں کھول کر چارپائی پر لیٹی ہوئی لڑکی کی طرف دیکھا، وہ دستک کی آواز سن کر اٹھ بیٹھی تھی اور میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور اٹھ کر دروازے کے پاس آ گیا۔ کون ہے بھیا؟ میں نے پوچھا۔ باہر سے کسی مرد کی آواز آئی، سنگ تو پرشاد لے لو۔ پرشاد کا معاملہ تھا، میں انکار بھی نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے سوچا کہ گردوارے کا کوئی سیوادار ہوگا جو سرائے کے مسافروں میں گردوارے کا پرشاد بانٹ رہا ہے۔ میں نے دروازہ کھول دیا۔ باہر ایک درمیانے قد کا بھاری بدن والا آدمی ہاتھ میں حلوے کا ڈونا لیے کھڑا تھا۔ وہ بڑی دیدہ دلیری سے اندر آ گیا اور لڑکی کو پرنام کرتے ہوئے بولا क्षमा کر دینا بہن جی، آپ کو تکلیف دی ہم نے، ایک سکھیا سکھنی تھی، یہ اس کا پرشاد ہے۔ میں نے پرشاد کا ڈونا اس کے ہاتھ سے لے لیا اور کہا شکریہ مہاراج، ہم بڑے تھکے ہوئے ہیں، میرا مطلب تھا کہ ہم سونا چاہتے ہیں اور تم چلے جاؤ۔ مگر وہ کھڑا رہا اور میری طرف گھور گھور کر دیکھنے لگا۔ اس کے ہونٹ باریک تھے، اوپر مونچھوں کا چھجا تھا۔ اس کی مسکراہٹ مجھے بڑی خطرناک لگی۔ کہنے لگا بھائی صاحب آپ جلندھر سے آ رہے ہیں؟ میں نے کہا ہاں جی، میرا نام شام سنگھ ہے، یہ میری بہن ہرنام کور ہے۔ اس وقت جلدی میں میرے منہ سے نکل گیا جو مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا۔
मुंह से लड़की का असली नाम निकल गया था। उसने लड़की को गौर से देखा, फिर अपनी गर्म सदरी में हाथ डाला और जब हाथ बाहर निकाला तो उसके हाथ में एक पिस्तौल था। कहने लगा, मैं जम्मू पुलिस का CID इंस्पेक्टर बंसीधर हूँ। तुम्हारे बारे में हमें सारी रिपोर्ट मिल चुकी है। तुम पाकिस्तानी जासूस हो, पीछे 2 सिखों का खून करके और इस औरत को भगाकर श्रीनगर ले जा रहे हो। ये औरत इस कमरे में रहेगी, तुमको मेरे साथ थाने चलना होगा। मैंने अपने आप को परेशान नहीं होने दिया था। ये वाक़या मुझे पहली बार पेश नहीं आ रहा था। इससे पहले कि मैं कई बार इस किस्म के हालात से गुजर चुका था। मैं सिर्फ ये मालूम करना चाहता था कि इसके साथ बाहर पुलिस तो नहीं आई। मैंने कहा, महाराजा, आपको गलती हो गई है। मैं पाकिस्तानी जासूस नहीं हूँ। पाकिस्तानी जासूस सराय के किसी दूसरे कमरे में ही होगा। मैं ज़िला जलंधर के गांव बेरवाली का रहने वाला हूँ और ये मेरी बहन है। उस आदमी का चेहरा मज़ीद करख्त हो गया था। मैंने देखा कि पिस्तौल पर उसके हाथ की गिरफ्त मज़ीद मजबूत हो गई थी और उसका रुख मेरे सीने की जानब था। कहने लगा, हमारे मुखबर गधे नहीं हैं। थाने चलकर तुम खुद मान जाओगे कि तुम ही पाकिस्तानी जासूस हो और तुमने 2 सिखों को कत्ल किया है और एक सिख सरदार को बेहोश करके उसकी बेटी हरनाम कौर को अगवा करके ले जा रहे हो। मैंने हरनाम कौर की तरफ इशारा करते हुए कहा, महाराज, आप हरनाम कौर से पूछ लो। अगर मैं इसे अगवा करके ले जा रहा होता तो वो शोर न मचाती। CID इंस्पेक्टर इसके जवाब में एक ऐसी हरकत कर बैठा जो पुलिस और CID के लोग अक्सर किया करते हैं। पिस्तौल उसके सीधे हाथ में था और वह मुझसे 2 कदमों के फासले पर खड़ा था। उसने मुझे बड़ी गलीज गाली देते हुए एकदम बाएं हाथ से मेरे मुंह पर ज़ोर से थप्पड़ मार दिया। कमांडो बड़ा मुतहम्मिल मिजाज होता है और कभी गर्मी नहीं दिखाता। वो हर कदम ठंडे दिल से पूरी तरह सोच समझ कर उठाता है। मगर खुदा जाने उस वक्त मुझे क्या हो गया कि गाली सुनते और थप्पड़ खाते ही मेरा सर फिर गया। शायद इसकी वजह वो लड़की भी हो जिस पर पहले से मेरी दिलेरी की धाक बैठ चुकी थी और जो चरपाई पर हैरान परेशान बैठी थी। मेरी आंखों के सामने एक बिजली सी कूद गई। फिर मुझे कुछ मालूम नहीं कि मैंने कैसे उसकी नाव के नीचे ज़ोर से अपना ठुड्डा मारा और कैसे वो दोहरा होकर गिर पड़ा। फिर कैसे मैंने सबसे पहले उसका पिस्तौल पाँव की ठोकर से दूर फेंका और कब मेरे फौलादी बाजू ने उसकी गर्दन को अपने शिकंजे में जकड़कर झटका दिया। मुझे होश उस वक्त आया जब बंसीधर नामी जम्मू पुलिस का CID इंस्पेक्टर मेरे करीबी दरी पर मरा पड़ा था। मैंने पिस्तौल उठाकर अपनी जेब में डाला और खोंटी से जैकेट उतार कर पहनते हुए लड़की से कहा, तैयार हो जाओ, हमें अभी चलना होगा। लड़की जल्दी से चरपाई से उठी और सिरहाने के पास पड़ी चादर जिस्म पर लपेटने लगी। मैंने अपने सिरहाने के नीचे से कुंजी का लगा हुआ ताला निकाल कर हाथ में पकड़ लिया और लड़की को 1 सेकंड रुकने का इशारा किया। दरवाज़ा अगरचा बंद था मगर उसे अंदर से कुंडी नहीं लगी हुई थी। मैं ये देखना चाहता था कि ये आदमी अपने साथ वर्दी या सिविलियन कपड़ों वाली पुलिस के आदमी तो नहीं लाया। बरामदे का बल्ब कोने में जल रहा था। बरामदा खाली पड़ा था। गुरुद्वारे के बड़े कमरे की जानब से गुरबानी के पाठ की हल्की आवाज़ आ रही थी जो रास्ता बरामदे से गुरुद्वारे के गेट की तरफ जाता था। रात हो जाने और सर्दी बढ़ जाने की वजह से वो भी खाली पड़ा था। मैंने लड़की से कहा, आ जाओ। लड़की 6-7 घंटों में मेरे हाथ से 3-4 आदमी कत्ल होते देख चुकी थी। उसके चेहरे पर घबराहट थी। वो चादर अपने जिस्म पर ठीक करने लगी। मैंने उसे कहा, घबराने की ज़रूरत नहीं है, निकल चलो। कमरे से बाहर आकर मैंने दरवाजे को ताला लगाया और चाबी अपनी जेब में ही रख लिया ताकि अगर सेवादार ने सुबह के वक्त कमरे को खोलकर लाश देखनी है तो उसे मज़ीद देर लग जाए। हमारे पास कोई सामान वगैरह नहीं था, 3 कपड़ों में थे। इसी तरह बड़े सुकून से चलते हुए बरामदे से उतर कर गुरुद्वारे के गेट में से बाहर निकल गया। यह हमारी खुशकिस्मती थी कि CID इंस्पेक्टर मामले की तहकीकात के लिए अकेला ही आया था। ऐसे मौक़ों पर ये लोग अकेले ही जाते हैं मगर संगीन हालात में असला ज़रूर साथ रख लेते हैं। इसकी वजह यह होती है कि ये लोग कामयाब कार्रवाई पुलिस की बजाय अपना नाम डालने के ख्वाहिशमंद होते हैं। जम्मू शहर की इस बस्ती की सड़क पर ट्रैफिक न होने के बराबर थी। दरिया पार शहर की बत्तियां जगमगा रही थीं। लड़की कहने लगी, अब हम कहाँ जा रहे हैं वीर जी? ये मुझे खुद भी मालूम नहीं था। मैंने कहा, अब हमारा इस शहर में रुकना ठीक नहीं है, हमें यहाँ से किसी तरफ निकल जाना चाहिए।